अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ह्यूमन राइट्स सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान को एक रिटेलर हैं खुरम शहजाद, उनकी कंप्लेंट वसूल हुई जिसमें उन्होंने बताया कि जो जैज़ कंपनी है उसकी तरफ से जो बायोमेट्रिक जब की जाती है, हम जब बायोमेट्रिक करते हैं, हमारे पास जब कस्टमर आता है तो बायोमेट्रिक मुकम्मल नहीं होती और जो अटेम्प्ट है वो नाकाम रहती है, लेकिन उनके जो अकाउंट होते हैं उनमें से पैसे डिडक्ट हो जाते हैं। बाकी जो कंपनीज़ हैं जितनी भी काम कर रही हैं, टेलीनॉर है या जोंग है या बाकी जितनी भी कंपनीज़ हैं, उनमें और जायज़ में फ़र्क ये है कि वो जब आपकी बायोमेट्रिक मुकम्मल होती है कस्टमर की तो उसके बाद फिर डिडक्शन होती है, जबकि जैज़ के साथ ये मामला है कि बायोमेट्रिक अभी मुकम्मल नहीं होती और फॉर एग्ज़ाम्पल उसकी कोई भी वजह हो सकती है। जैसे अगर किसी की उंगली के निशान वाजे नहीं है, आइडेंटिटी जो मार्क है वो वाजे नहीं है, अंगूठे का जो आइडेंटिटी मार्क है वो वाजे नहीं है, उस वाजे ना होने की भी कई वजूहात हो सकती हैं। जैसे कि जो मज़दूर ईंटों का काम करते हैं या ईंटें उठाते हैं तो वो ईंटें मस हो के उनकी जो उंगलियां होती हैं या उनका जो अंगूठा होता है, उनके जो आइडेंटिटी मार्क्स होते हैं वो तकरीबन ख़त्म हो जाते हैं, वो फ्लैट हो जाते हैं। वो जो सख्त मेहनत करने वाले हाथ से जो काम करते हैं तो उनके साथ अक्सर ये प्रॉब्लम आता है कि जब वो फिर बायोमेट्रिक के लिए जाते हैं तो वहाँ पे फिर जब वो आइडेंटिटी मार्क उनका चूँकि वाजे नहीं होता तो उनकी बायोमेट्रिक नहीं हो पाती। खैर, ये तो एक अलग से हम एक साइड पे निकल गए। वापस आते हैं तो जब बायोमेट्रिक नहीं हो पाती तो वो जो अटेम्प्ट है वो नाकाम चली जाती है। जब अटेम्प्ट नाकाम चली जाती है तो पैसे लेकिन डिडक्ट हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर एक रिटेलर ने वो कोई एक दिन में उसके पास जितने उसने घंटे काम करना है और उसके पास कोई 10 ऐसी अटेम्प्टें आती हैं जिसकी बिना के ऊपर वो नाकाम जाती हैं, तो देखा ये गया है खुरम शहजाद के मुताबिक जो रिटेलर है कि फॉर एग्जांपल 2000 डिडक्ट हो गए हैं, लेकिन वो वापस नहीं आए उस तरह जिस तरह के वो फिर आने चाहिए थे। और बसा औकात ऐसे होता है कि उसमें से कुछ पैसे वापस आ जाते हैं लेकिन बाकी नहीं आते। और जब जब कंप्लेंट की जाती है जायज़ कंपनी को और बताया जाता है तो उस पे जायज़ कंपनी कहती है कि तकनीकी वजूहात हैं, तकनीकी वजूहात की बुनियाद के ऊपर आप वेट करें और फिर आ जाएंगे, लेकिन फिर भी पैसे रिटर्न नहीं होते। फिर इसी तरह बाज़ औक़ात कंपनी की तरफ से ये डिमांड होती है कि जिसका आपने बायोमेट्रिक करवाने जो आया था, जिसका नहीं हो सका, उसके आईडी कार्ड का नंबर बताएं। ये वो सवाल है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर एक ख़ातून आई है और उसने बायोमेट्रिक करवाई है लेकिन बायोमेट्रिक हुई नहीं है और अटेम्प्ट उसकी नाकाम चली गई है बायोमेट्रिक करवाने की, तो लेकिन रिटेलर के पैसे कट गए हैं, तो मुझे ये बताइए कि वो रिटेलर क्या खातून को कह सकता है कि आप अपनी आईडी कार्ड की कॉपी दे दें? इट्स नॉट पॉसिबल कि आप स्ट्रेंजर को ये कहें कि आप अपनी आईडी कार्ड की कॉपी दे लें, चूँकि मुझे कॉल आएगी और कंपनी वाले पूछेंगे कि ये पैसे जो कटे हैं उसकी वापसी के लिए उसकी आईडी कार्ड की कॉपी चाहिए। मतलब ये कोई सीधी सादी सी समझ है सबको आ रही है कि बाकी जो कंपनीज हैं वो जब पैसे उसी सूरत में काटती हैं जब अटेम्प्ट सक्सेसफुल होती है बायोमेट्रिक की, तो फिर नाकाम अटेम्प्ट के ऊपर पैसे क्यों कटते हैं? सिंपल क्वेश्चन। वो नहीं कटने चाहिए नाकाम अटेम्प्ट के ऊपर पैसे, लेकिन इसके बावजूद अगर पैसे ये कटते हैं तो इसका मतलब ये है कि समथिंग रॉन्ग रॉटन इन द स्टेट ऑफ डेनमार्क। के आप जो है वो आप अंदाज़ा करें कि
اگر فرض پاکستان میں کروڑوں کسٹمر ہیں اور لاکھوں ریٹیلر ہیں، اور ان لاکھوں ریٹیلر کے اگر ہر ریٹیلر کے اگر لاکھوں ریٹیلر کے 2,000 بھی کٹتے ہیں یا 1,000 روپیہ بھی کٹتا ہے، تو یہ کروڑوں اربوں میں اماؤنٹ بنتی ہے کلیکٹ ہو کے، اور کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے۔ بلکہ اس کے اوپر ایک سیفٹی کوڈ یہ ہونا چاہیے کہ بایو میٹرک ہونے کے بعد، جس طرح ہمارے ہاں جو اب آپ اے ٹی ایم کارڈ یوز کرتے ہیں، کہ بایو میٹرک کروانے کے بعد پھر ایک پن کوڈ ہونا چاہیے، پن کوڈ آپ استعمال کریں تو پھر اس کے بعد انٹر کریں تو پھر آپ کے پیسے ڈیڈکٹ ہوں۔ لیکن یہ کہ بایو میٹرک ہو ہی نہ اور آپ پیسے ڈیڈکٹ کر لیں اور بعد میں کہیں کہ تکنیکی وجوہات کے اوپر جو ہے وہ ہم آپ کے پیسے واپس نہیں کر سکتے، دس از نان سینس، اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن یہ ہے، تو اگر یہ ہے اور ایسا ہی ہے تو پھر اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور میں ریکویسٹ کروں گا ڈائریکٹر جنرل FIA کو اور محتسب جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے وہ اس معاملے کو دیکھیں۔ آپ لاکھوں ریٹیلر کے ساتھ اگر ایسا ہو رہا ہے، اور یقیناً ہو رہا ہے جیسے انہوں نے بتایا ہے کہ باقی کمپنیز ایسا نہیں کرتی لیکن یہ والے اس طرح کرتے ہیں، تو یہ تو پھر بہت بڑا فراڈ ہو رہا ہے، اور اتنا بڑا فراڈ ہو رہا ہے کہ آپ پھر لوگوں ریٹیلر کی جیبوں سے جو ہے نا وہ پیسے آپ فراڈ کر کے نکلوا رہے ہیں۔ سو دس از ویری امپورٹنٹ، بڑا انفارچونیٹ ہے پاکستان میں جہاں پہ، اور اس طرح کی جو معاملات ہیں یہ پاکستان میں ہی نظر آتے ہیں۔ مطلب یورپ میں اگر اس طرح کا کوئی اگر کیس سامنے آئے تو حکومت جو ہے وہ کمپنی کو بند کر دے، اس کو فنکشن نہ کرنے دے جہاں پہ مضبوط ہوتے ہیں ادارے۔ لیکن یہاں پہ چونکہ حکمران جو ہیں وہ اپنی ذاتی لڑائیوں میں الجھے ہوئے ہیں، ان کو بس اپنے اقتدار کی لڑائی عزیز ہے، ان کو عوام کی کوئی فکر نہیں ہے، ان کو عوام کا کوئی خیال نہیں ہے، اور عوام جو وہ بھیڑ ہے جن کو ڈال دیا گیا ہے کہ اس کو ان کو اب ذبح کریں، وہ کوئی جس طرح چاہتا ہے کوئی اس کو ذبح کر رہا ہے اور کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ تو یہ کب تک استحصال اسی طرح ہوتا رہے گا؟ کب تک آپ پاکستانی قوم کا استحصال کرتے رہیں گے؟ کب تک آپ جو ہے وہ ایکسٹریکٹ کرتے رہیں گے؟ اور اس استحصال سے آپ پیسے پہ پیسہ کب بریک لگے گی؟ کہاں جا کے بریک لگے گی؟ یہ سوچنے کی بات ہے ہم سب کے لیے، سمجھنے کی بات ہے ہم سب کے لیے۔ اور اس کا آسان سا حل میں نے جیسے بتایا کہ جب بایو میٹرک سکسیسفل ہو تو تب آپ اس کے پیسے ڈیڈکٹ ہوں ریٹیلر کے، سمپل سی بات ہے۔ اگر بایو میٹرک سکسیسفل ہونے کے بغیر اس کے ڈیڈکٹ ہوتے ہیں، بے شک آپ کہتے ہیں جی ہم بعد میں واپس کر دیں گے، تو دس از میلافائڈے، یہ بدنیتی ہے، اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ ناکام اٹیمپٹ کے اوپر کوئی پیسہ نہیں کٹنا چاہیے ریٹیلر کا۔ بس کریں، بہت لوٹ لیا آپ نے پاکستان کے عوام کو، اور کب تک آپ لوٹتے رہیں گے؟ اور عوام بھی جب تک شعور نہیں عوام کو آ جاتا اس ناانصافی کے خلاف، عوام آواز نہیں بلند کرتے، تب تک شاید پاکستان کہ عوام کے ساتھ اسی طرح زیادتیاں ہوتی رہیں گی، اسی طرح ان کو لوٹا جاتا رہے گا۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور پاکستان کے عوام کو اللہ وہ شعور عطا فرمائے کہ وہ دیکھ سکیں کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔